अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। क्लास 8 सब्जेक्ट जियोग्राफी टॉपिक जो है वो है मेथड्स ऑफ सॉइल कंजर्वेशन। सॉइल मैंने आपको पढ़ाया है, यानी जो मिक्सचर होती है ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस की। उसके बाद इरोजन की बात मैंने की कल, वो है मसलन एजेंट्स ऑफ इरोजन, जिनमें मैंने वेव की बात की, वाटर की बात की, विंड की बात की, और मैंने जो है वो स्नो की बात की है या ग्लेशियर्स की बात की है। चूँकि आज हमने एक ऐसा छोटा मोटा टॉपिक इंतखाब में लाया है कि हम किस तरह से अपने सॉइल को जो है वो बचा सकते हैं फ्राम द इरोजन से। तो पहली मेथड जो है वो है मल्चिंग। चूँकि जो बियर ग्राउंड होता है, यानी जहाँ पे पेड़ नहीं होते हैं या जहाँ पे ग्रास उग नहीं सकता है, तो वहाँ जो ज़मीन है अक्सर जब वहाँ बारिश होती है तो एकदम ज़मीन खिसकने का ख़तरा रहता है, और इसमें जो भी फर्टिलिटी है वो बारिश अपने साथ लेके कहीं दूर जो है वो लेके चली जाती है। तो एक तरीका है उस ग्राउंड को हम किस तरह से जो है कवर कर सकते हैं। अक्सर ये बियर ग्राउंड होता है, यानी जहाँ पे जो स्टीप होता है और यहाँ पे ग्रास नहीं, ये ग्रास ना उग सके, प्लांट्स ना उग सके, तो हम मिक्स करते हैं इसमें, हम घास इसमें जो है वो हम डालने की कोशिश करते हैं। क्योंकि इसमें क्या होता है, जो भी पेड़ हमने इसमें लगाए हैं या जो भी हमने इसमें फल यानी उगाने हैं, मेवा उगाना है या हमने इसमें फसल उगानी है, तो जब हम इसमें सिट्रा डालेंगे तो ये सिट्रा जो है ये मॉइस्चर जो है ये रिटेन करता है, यानी नमी। अक्सर जब तेज़ धूप होती है इस जगह, तो यहाँ दरख्तों के सूखने का ख़तरा है, यहाँ पे जो है फसल सूखने का ख़तरा है। तो जब हम इसमें सिट्रा डालेंगे तो सिट्रा के ऊपर अक्सर मिट्टी होगी, क्योंकि जो सिट्रा होगा घास होगा, खुरदुरा घास होगा, तो ये इससे जो है ये मॉइस्चर मेंटेन यहाँ पे रहेगा और यहाँ फसल सूखने का ख़तरा नहीं होगा, और इरोजन भी रुकेगा, और इरोजन भी यहाँ पे रुकेगा। यानी ये एक टेक्निक है जिसको हम मल्चिंग कहते हैं। क्योंकि अब हम नेक्स्ट जो है नेक्स्ट चीज़ पर पॉइंट पर जो है वो जाएंगे, दैट इज़ कंटू बैरियर। कंटू बैरियर का मतलब है, चूँकि अक्सर क्या हम करते हैं, हम चूँकि पत्थर लाते हैं या घास कहीं होता है तो हम वहाँ पे एक बैरियर बनाते हैं। तो इससे क्या होता है, इससे वहाँ पे हम पानी का कोई ट्रंच भी बनाते हैं और इस तरह से वो पानी जो है उसके अंदर जमा होता है। अक्सर यानी स्टोन, ग्रास, सॉयल एट्सट्रा आर यूज्ड टू बिल्ड बैरियर्स अलोंग कंटूर्स, यानी जो एजेस होते हैं, जो खेत के एजेस होते हैं, तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम बैरियर बनाते हैं, यहाँ से हम बैरियर बनाते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर हम पानी के कुछ हम खड्डे भी बनाते हैं जिसमें पानी जमा होता है, और ये भी एक तरीका है कि हम अपनी ज़मीन को जो है उसमें उसकी फर्टिलिटी को मेंटेन रख सकते हैं या वहाँ पे हम इरोजन रोक सकते हैं। चूँकि रॉक डैम तीसरा टेक्निक जो है, दैट इज़ कॉल्ड द रॉक डैम। रॉक डैम, चूँकि रॉक डैम जो है जहाँ पानी यानी ऊपर से नीचे की तरफ आता है, तो यहाँ फ्लो ऑफ वाटर जो है बहुत ज़्यादा है, यहाँ सैलाब आने का भी ख़तरा है, और यहाँ जो नदी के गहरा होने का भी ख़तरा है। अगर ज़्यादा नदी गहरा होगी तो वो जो इस किनारे होंगे वो ज़्यादा से ज़्यादा इरोजन करेंगे। तो अक्सर क्या होता है, इसमें पत्थर लगाए जाते हैं, यहाँ से पत्थर लगाए जाते हैं, यानी पाइलिंग ऑफ स्टोन्स। तो जब यहाँ से पत्थर लगाए जाते हैं, जो फ्लो होता है वो रुकता है, एक तो फ्लो रुक जाता है और दूसरा इरोजन का भी खतरा कम रहता है। यानी यहाँ पे नदी डीप नहीं होगी, यहाँ पे वो उसकी गहराई जो है वो ज़्यादा नहीं होगी। तो ये रॉक डैम जो है ये अक्सर उन्हीं जगहों पे बनाए जाते हैं जहाँ पे बहुत ऊंचाई से पानी जो है वो नीचे की तरफ आ रहा हो, जिससे इरोजन का खतरा रहता है, जिससे ज़मीन खिसकने का खतरा रहता है। तो इस तरह से इस चीज़ को यहाँ पे रखकर इसको रोका जा सकता है, इसको बोलते हैं रॉक डैम। रही बात, और भी हम कुछ चीज़ें इसमें अख्तियार कर सकते हैं। मसलन हम ट्रेस फार्मिंग कर सकते हैं। ट्रेस फार्मिंग हो, या मसलन अगर हमारे पास ट्रेस फार्मिंग प्यारे बच्चों, अक्सर हमारी ज़मीन अगर इस तरह से स्टीप स्लो पर हो, तो यहाँ पे हम इसको एक तरीका अख्तियार कर सकते हैं,
تو وہ ہے یہ کہ ہم اس کی تھوڑا بیریئرز بنائیں گے، جس کو ہم کشمیری میں بیئر بولتے ہیں. تو یہ جب ہم بنائیں گے تو یہاں پہ سوائل ایروجن کا خطرہ بہت کم رہے گا. تو یہ ایک طریقہ ہے سٹیپ سلوپ کو بچانے کا. رہی بات انٹر کراپنگ، یعنی اکثر شکایت ہوتی ہے فارمر سے کہ فصل جو ہے وہ دن بدن بن ہی نہیں پا رہا ہے، اور اس میں جو ہے سائنٹسٹس جو ہے انہوں نے کوشش کی ہے، جو ایگریکلچر کے ماہرین ہیں انہوں نے کوشش کی ہے کہ اس چیز کو کس طرح ازالہ کیا جائے. یا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری زمین کی جو فرٹیلیٹی ہے وہ سپائل ہو چکی ہے، وہ ختم ہو چکی ہے. تو انہوں نے ایک اپائے دیا ہے، انہوں نے ایک سجیشن دیا ہے کہ ہمیں انٹر کراپنگ کرنی چاہیے. مثلا اگر ہم نے اس سال اپنے کھیت میں دال کے جو بیج ہے وہ ہم نے بوئے ہیں یا دال اگائی ہے، تو اگلے سال ہمیں میز اگانے کی کوشش کرنی چاہیے. تو میز کے بعد ہمیں ویٹ اگانے کی کوشش کرنی چاہیے. تو اس کے بعد ہمیں رائس اگانے کی کوشش کرنی چاہیے. یعنی ہوگا انٹر کراپنگ، یعنی ایک سال ایک قسم کا جو ہے فصل جو ہم نے اگایا ہے، اگلے سال ہم نے دوسرا، اور اس کے بعد یعنی جو فرٹیلیٹی آف دا لینڈ ہوگی وہ سپائل نہیں ہوگی، بلکہ وہ اس طریقے سے بڑھے گی. یعنی یہ بھی ایک طریقہ ہے. اور شیلٹر بیلٹس بھی ہم بنا سکتے ہیں. شیلٹر بیلٹس اکثر راگستانی علاقوں میں بنائے جاتے ہیں، کیونکہ وہاں میں نے آپ کو کئی بار کہا ہے کہ وہاں جو ہے ریت ہوتی ہے، مٹی بہت زیادہ لوز ہوتی ہے، تو وہاں مشکل ہوتا ہے جو ہے سوائل ایروجن کو روکنے میں. تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہاں پہ جو ہے اکثر ایک کنارہ لیا جاتا ہے اور اس کے ارد گرد سے جو ہے وہ درخت لگائے جاتے ہیں، قطاروں میں درخت لگائے جاتے ہیں. تو ان قطاروں سے کیا ہوتا ہے، اگر اس سائڈ میں درخت لگائے گئے تو اس سائڈ میں بھی درخت لگائے گئے، تو اس طرح سے کیا ہوتا ہے، اس طرح سے وہاں پہ جو ہے ایروجن کا خطرہ بہت کم ہوتا ہے. اور اکثر یہ ڈرائی ایریاز میں جو ہے وہ اختیار کیا جاتا ہے. ڈرائی ایریاز دس پریکٹس جو ہے یہ ڈرائی ایریاز میں زیادہ سے زیادہ کامیاب سمجھی جاتی ہے. چونکہ اب یہاں پہ میں آپ سے تھوڑا ٹیسٹ لیتا ہوں، چونکہ اگر میں آپ سے کہوں گا کہ شیلٹر بیلٹس ٹیکنیک کس علاقے میں استعمال ہوتی ہے، تو یہاں پہ ہم اگر لکھیں گے اے پارٹ ڈرائی ایریا، یا ہم کہیں گے ویٹ ایریا، یا ہم کہیں گے ماؤنٹینس، نہیں اس میں ڈرائی ایریا جو راگستانی علاقے اس کا صحیح جواب ہے. یا اس طرح سے اگر میں آپ سے یہ کہوں گا کہ شیلٹر بیلٹس جو ہوتے ہیں یہ کن ایریاز میں بنائے جاتے ہیں، ڈرائی ایریاز میں بنائے جاتے ہیں. تو یا میں آپ سے یہ کہوں گا کہ ٹریس فارمنگ جو ہے یہ کہاں پہ ہوتی ہے، اکثر یہ ماؤنٹینس ایریاز میں. ٹریس فارمنگ جو ہوتی ہے ماؤنٹینس علاقوں میں، جو پہاڑی ہوتے ہیں جہاں پہ سلوپ زمین کا جو ہوتا ہے وہ کھڑا ہوتا ہے. تو اس طرح سے یہاں پہ ہم ایسا کر سکتے ہیں. تو یہ کچھ ایسے طریقے ہیں جو ہمیں اپنانے چاہیے اپنے سوائل کو فرٹائل کرنے میں، تو جس سے جو فرٹیلیٹی ہے وہ مینٹین رہے گی. اجازت دیجیے، خدا حافظ.